इस बंदे के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम। कोई व्लॉग जारी है या क्या है? लाला से जरा टिप्स ले रहे थे। जो फलदार दरख्त होता है ना, इसको फल लगी हुई है। नन रावानी बोई द पसंद राजी सूख दिख ख्यारों की नजर राजी अब जब शायर है करे पोएगा मचर तो दे उलूरी नाराजी राजी। हेलो वेलकम टू अनदर व्लॉग। और जिस तरह कि आप लोगों को मैंने कहा था कि हमारे कुछ प्लेज़ हैं और वो हो रहे हैं, तो आज चूँकि मैं तो टाइम पे आता ही आता हूँ, लेकिन मुझसे पहले मेरी सीनियर जिससे हमने बहुत सीखा है रेडियो में, टीवी में, स्टेज में, मुझसे पहले आए हुए हैं। तो ये एक आर्टिस्ट की खुसूसियत होती है और इसके बारे में मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा, बल्कि मैं चाहता हूँ कि मैं आप लोगों को उनसे मिलवा दूँ और वही आपको बता दें कि वो इतनी जल्दी क्यों आए हैं और जल्दी आने एक आर्टिस्ट के लिए क्यों ज़रूरी है। तो मैं आपको मिलवाता हूँ। यकीनन आप सब जानते भी होंगे, हमारे हम उनको लाला कहते हैं प्यार से, और आप लोग उनको रेडियो से, स्टेज से, टेलीविज़न से और बहुत सारे, मैं कहता हूँ कि पेशावर के जितने भी आर्टिस्ट हैं तो उन्होंने उनसे कुछ ना कुछ ज़रूर सीखा होगा। तो मिलते हैं सरदार आज़म साहब के साथ। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। आमिर जान, आमिर जान, आमिर जान, मेरी जान, कैसे हैं सर? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। बेटा आप कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। सर मैं अभी कह रहा था अपने ऑडियंस को, क्योंकि मैं ज़्यादा टीवी में ये मशहूर हूँ कि सेट जब लग जाता है तो सबसे पहले ये बंदा पहुंचता है, तो मैंने उनको कहा कि आज जो है वो लाला हमसे पहले पहुंचे हुए हैं। तो इस बारे में ज़रा आप बताएं कि एक आर्टिस्ट के लिए स्टेज पर या फिर सेट पर जल्दी पहुंचना क्यों ज़रूरी है? देखिए आमिर, जब हम आर्टिस्ट की बात करते हैं ना, आर्टिस्ट और पंक्चुअलिटी चंद चीज़ें उसके साथ लाजिम मलजूम है। यानी वो वक्त पे आएगा, अपने डायलॉग वक्त पे बोलेगा, वो कदम वक्त पे उठाएगा, वो रोएगा भी तो उसके एक मखसूस टाइम होगा, वो एक्ट के बीच में वहाँ पे टाइमिंग, जिसको हम कहते नहीं, ये टाइमिंग आर्टिस्ट के लिए लाजमुल मलजूम है। तो पहले आना, तो वक्त पे रिहर्सल करना, वक्त पे स्टेज पे जाना, और ये सारी चीज़ें जो हैं बहुत ज़रूरी है। क्योंकि आप और मुझ में ये चीज़ इसलिए मास्टर रखती है क्योंकि आप भी आपने नेशनल काउंसिल ऑफ आर्ट में ट्रेनिंग की, फिर आप हुनरकदर से होकर यहाँ तक पहुँचे। जी जी। वही रूट मैंने ही लिया। हमें भी असातिज़ा ने यही सिखाया कि आपने जो है वक्त से पहले पहुँचना है, आपने स्टेज देखना है। शायद स्टेज का इन आउट जो है, जहाँ से हम स्टेज पे जाते हैं और स्टेज से बाहर नहीं करते, वो चेंज हुआ हो। शायद जो वहाँ पे माइक्रोफोन लगे हुए हैं वो जो है वो सही काम नहीं कर रहे हों, तो आपने अपने के हिसाब से अपने माइक्रोफोन, अपनी एंट्रियाँ से चेक करनी है। तो जब आप वक्त पे आते हैं तो ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आपने ये भी आ गया है। ये इस बंदे के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम। कोई व्लॉग जारी है या क्या है? लाला से जरा टिप्स ले रहे थे, वो जरा बता रहे थे कि स्टेज लाला इज अ मैन फॉर ऑल सीजन। जब लाला है तो फिर हम तो आज़ादी कैसे है जी? हाँ खैसर रहमान नन लेट रहा ले क्या कहना चाहोगे? ना बिल्कुल लेट रहा ले। हाँ ये नूर हकीम है हमारा शहबाज। कैसे हो? अस्सलाम वालेकुम। अच्छा लाला, तो आगे तो ये बहुत ज़रूरी होता है। जितने भी आर्टिस्ट हैं उनके लिए पंक्चुअलिटी जो है वो मस्ट है। फिर आप आर्टिस्ट की बात जब करते हैं, आर्टिस्ट जो है एक तो पंक्चुअल होता है, फिर वो सिंसियर होता है, फिर अपने एक्ट के हवाले से वो बिल्कुल फुली प्रिपेयर्ड होकर आता है। उसके प्रोप्स क्या होने चाहिए, उसके साथ दूसरा जो एक्ट कर रहा है उसके डायलॉग भी उसको याद होने चाहिए। हो सकता है जब आप स्टेज पे परफॉर्म कर रहे हो आपका साथ ही कोई जुमला भूल जाए, तो आपने तरीके से उसको वो जुमला याद भी करवाना होता है। तो जो स्टेज का आर्टिस्ट होता है वो तो बहुत ही उसको शार्प और हाजिर दिमाग होना चाहिए कि वो
इसलिए पहले आए, रिहर्सल करें। तो ये पंक्चुअलिटी इज़ अ मस्ट। हाँ, ये बात है, पंक्चुअलिटी इज़ कंसर्न। ये बात है। बाकी जहाँ तक हमारे इस स्टेज थिएटर की बात करते हैं, जो इसमें हम परफॉर्म कर रहे हैं, ये स्लाइड ड्रामा है। और इसमें आप ये समझ लें कि इंफॉर्मेशन भी है, एजुकेशन भी है, एंटरटेनमेंट भी है। ये आप ओवरऑल सबको मिला के देखें तो ये इंफोटेनमेंट है सामीन के लिए, जिसमें ये तीनों जो लवाजमात हैं, जो पिलर्स हैं ड्रामे की, तो ये तीनों उनको मिलते हैं। और बड़े बड़े आर्टिस्ट इसमें हैं, सीनियर आर्टिस्ट हमारे साथ यहाँ पे परफॉर्म कर रहे हैं। आपको स्टेज पे हमारे बहुत ही प्यारे हर दिल अजीज़ शख्सियत जो है खैबर पख्तूनख्वा की, अफसर अफगान आपको नज़र आएंगे हमारे साथ, वो हमारा इंट्रो दे रहे होते हैं। मुझे असल में उनसे भी थोड़ी सी बात करनी है, क्योंकि पिछले जो इवेंट है उसमें मैंने एक चीज़ नोट की थी, और मैंने गालिबन टीम को उस टाइम मेरे साथ था, और मैंने कहा कि यार ये बहुत बड़ी क्वालिटी है ना, कि मतलब वो अक्सर अशार पढ़ते हैं, तो उसमें जो है, बल्कि मैं चाहता हूँ कि मैं उन्हीं से पूछूँ। अफसर भाई अच्छा, पहले, लेकिन उनसे मैंने ये मस्ट पूछना है, क्योंकि मैंने उनकी वीडियोस देखी है बहुत ज़्यादा, और उसमें मतलब वो क्या कहते हैं कि एक होता है बंदा हाजिर जवाब, तो मैं कहता हूँ वो हाजिर शेर है, हाजिर अशार है। मैं आपको एक बात बताता जी जी। हूँ, अफसर भाई को मेरे लिए तो इज़ लाइक ब्रदर, लाइक क्या, ही इज़ अ ब्रदर। जी जी। तो अफसर को मैंने ग्रूम होते हुए देखा है। मैं शायद अफसर के इतने करीब नहीं रहा, लेकिन मैंने उनको ग्रूम होते देखा है। जिस तरह ये बंदा सेल्फ मेड है, ख़ुद को खुद इसने बनाया, फिर ये कि मेहनती है। अब अब्बासीन साहब जैसे हमारे मुहतरम, मैं तो उसको उस्ताद उल-असातिज़ा कहता हूँ, उनके स्टेज थिएटर के हवाले से भी उनसे, चूँकि ड्रामेटिक सोसाइटी इस्लामिक कॉलेज को देख रहे थे, तो वो और डॉक्टर अदनान सरवर खान साहब, ये दोनों जो हैं, जो हम यंग थिएटर से वाबस्ता लोग हैं, हमारे तो असातिज़ा हैं। अब्बासीन साहब इनके बारे में कहते हैं कि मैं हैरान हूँ कि ये मतरूक अल्फाज जो पश्तो के हैं, जो मैं प्रोफेसर हूँ, मैंने पढ़ाया है, मैंने इतने अरसे बच्चों को पढ़ाया है, मुझे ये अल्फाज याद नहीं, इसको किस तरह याद है इनकी कम उम्र में। फिर उस मौके की मुनासबत से अशार पढ़ना, और अशार भी उस तलफ़ुज़ और उस स्ट्रेस पास के साथ पढ़ना कमाल है। और ये खासा है सिर्फ हमारे अफसर अफगान भाई। फिर ये है कि पॉपुलर तो वो ऐसी भी है, वो खुशबुलू भी है, खुश आवाज़ भी है, खुश शक्ल भी है, खुश लिबास भी है, और सबसे अच्छी बात ये है कि इंतहाई खाकसाराना ताबीयत के मालिक है। ये अभी मैं ये कहने वाला था कि जब मैं फ़र्स्ट टाइम मतलब अफसर भाई से मिला था, तो वो एक थिएटर ही था, और मैं तो जानता था, मुझे नहीं पता था कि मतलब ये हमसे बात करेंगे, बैठेंगे, लेकिन वो जो हम लोग डिनर पर बैठे हुए थे और जो माहौल बन गया था, तो उसमें हमें लगा ही नहीं कि यार ये हम लोग ऐसे बंदे के साथ बैठे जिसकी नहीं बनती पूरी दुनिया में इतनी ज़्यादा फॉलोअर्स। तो ये बात आपकी बिल्कुल। अच्छा देखो आमिर, एक चीज़ याद रखो बेटा, जो फलदार दरख्त होता है ना, उसको फल लगी हुई होती है, वो झुका होता है। बिल्कुल। और ये वही लोग हैं जिनके बारे में अखबार का एक बहुत खूबसूरत शेर है कि दुनिया सलामत बेच को ई बजा है, मोहतरम इंसान जहाना का मावली। कहने का मकसद ये है कि अगर दुनिया सलामत है ना, उसकी एक वजह ये है कि मोहतरम लोग जो हैं अभी दुनिया में बाकी हैं। और मेरे लिए अफसर अफगान इज़ वन ऑफ द कोऑपरेटिव है, जेलसी नाम नहीं है, हर यंग बंदा उसके पास अपने प्रॉब्लम लेके जाए, अब वो ट्रबल शूटर है, आपको मसले का हल निकाल के दे देंगे। तो ये सारी क्वालिटी हैं, और मुझे ये फ़ख्र हासिल है कि मेरा भाई है, मेरा दोस्त है, और मैं उनके साथ निशस्त व बर्खास्त रखता हूँ, और कहीं कहीं अब किसी हद तक हम नवाला और हम प्याला भी। तो ही इज़ वन ऑफ द ग्रेट of Khyber Pakhtunkhwa. And as far as the elder brother of Mr. Afsar Afghan is concerned, अपनी बात करूँगा, he is a pride of mine. ग्रेट। अफसर भाई जी मावेल का ना, जी जी, जज्ब पख्तून का लाला के बाद बात करना, ये क्या है कि सूरज को चराग दिखाना। अस्सलाम वालेकुम तमाम और लाला जी इस तरह मश तावान ड्रामा के हमर जाने मन देर तावान करे नमो खोर याद दिला है खाता सुचा तो तावान करे
تاوان کړی دی څنګه یې تاسو جی تاسو شکر ده چې ومې لیدې ډېر وخت بعد صحت مزاج ټول ټیک ټاک کورني حالات بي جي وي ته ځئ راځئ شبه कैसे हुए हाँ जी अच्छा अफसर भाई यो खबर खुदा ला जो तो तरह अंग्रेजी ته راځي چې هغې ته ورودان هلته کې موږ ډسکس کړه کنه چې اول ورسمون کړ پلی کولا هغې کې دا ورکیب ما سره ناست و تاسو پکې اوسېدلو نو هغې کې لکه اوس زموږ د تحصیلدار او د پټواري هغه ده نو تاسو پکې هغه ولیدل نو ما ته یاره داسې حساب دی لکه ټپې خو موږ اورېدلې دي لکه روماني ټپې مو اورېدلې دي او بیا همدا اورېدلې دي خو لکه دا څنګه چل دی چې تاسو ته په هغه ټایم کې هغه مناسبت سره چې کوم دی لکه څنګه چې ریډ چې عباسین صاحب وکړي چې دا څنګه عباسین صاحب خدام وایي نن را باندې بوی د پسرلي راځي څوک دي چې خیالونو کې مې ځي راځي او زه په شاعرۍ کله پوهېږم چېرته د یو لوري نه راځي او ډیوایو خو به دې هر څه کې د الله ډېر لوی کرم چا ته دا حافظه ورکړي د لفظونو په جوړښت باندې پوهېږي د لفظونو په لوړو ژورو اتار چړاو نشي په فراز باندې پوهېږي یوه ده دویمه خبره دا ده لوړګیا که نه چې زه دې ټولو ځوانانو ته دا وایم چې اسانې لارې مه اختیاروئ شارټ کټس مه ګورئ په لنډه لار باندې ګټې چاونه دي په ځان محنت وکړئ د دې هر څه په شا باندې د افسر افغان د 10 کالو محنت دی هغه افسر افغان چې هغه به په یونیورسټۍ کې پیاده ګرځېده په غرمو کې په سیلۍ کې په باران کې بیا په سایکل ګرځېده بیا په موټر سایکل ګرځېده او زه پېښور زیاتره چې څومره هم ادبي فرهنګي صحافتي د موسیقۍ چې څومره محفلونه دي زه به هغه زموږ په یونیورسټي او کالج لینګویج کې وایي چې زه به بینچ وم زه به په دغه غونډو کې اخري شاته یو ګټ ته ناست وم دا د هغه ځای نه ما سفر کړی دی اخري بینچ نه بیا مخکې ته بیا مخکې دا نن چې موږ په مخکې ته دا خلک کښېنئ که د دې په شا باندې هغه شاته سفر دی ما بل ورځ یو خبره وکړه زه ریډیو پاکستان ته د نن نه شپږ کاله مخکې لاړم نو ما خیال دا چې زر آنر سټوډیو ته راغلی یو آفر سټوډیو آنر نو ما چې ما خبر شو لایقزاده صاحب دې خدای وبخښي هغه ما ته یې بچی وي اول واوره څومره ډېر واورېد دومره ډېر به وویل نو موږ دا اورېدلي دي نو ځکه نن ویلی شو او دا خبره وکړه د موقع مناسبت سره زه دا ګڼم چې د یو فن د ټاپ یا کمپیر لپاره یا د نظامت چارې چې سمبالي د هغه لپاره ډېره مهمه ده چې هغه د ماحول مطابق شعر هم ویلی شي خبره هم کولی شي او ماحول نفسیات خپل په لاس کې رانیوی شي دا ځکه تا سره خلک خوشحاله دي زه دا هم ګڼم ګوره دا وایم زه چې کله هم کمپیرینګ ته راځم هند په خدای وکړه دا کېدای شي دا خلک وایي چې مذهبي ټچ دی زه دا کمپیرینګ یو قسمه خپل عبادت کوم دا زه په ځان حلالوم یو خو زه کله هم د اودس نه راځم دا خبره ما د زه همیشه چې خپل ایونټ ته ځم نو زه په اودس کې ځم اودس مطلب دا که نه چې زه د خپل کمیټمنټ سره د خپل ارادې سره ځم او دویمه خبره دا ده چې زه دا ګڼم چې دا ته په زرګاو خلک ناست دي او ته د هغو وخت ځای کې یا پوټ کې دا ته ډېره غټه بیماري کې دې یوه لمحه چې ده که نه دا امانت دی ستا په لاس کې چې ته په دې جذبه راځې نو بیا تا د شعرونه هم راځي او خبرې هم راځي او خلک هم یو بله خبره ده افسر بھائی نن سبا زه ګورم که نه چې 80,000 پوسټ نو بس هغه بلکل داسې بدل دي ماشاءالله ستاسو 100 کې ما بله ورځ کتلې نه ولیدلي دا 100 کې چې دي تاسو بلکل لکه هغه چینج نه راځي چې څنګه تاسو سره په وخت کې مونږ ناستو خبرې او ګپشپ داسې بلکې دا د ما چینل بلاګ سټارټ کړو دا د ګران یو چې 80,000 فالوورز دا د بلاګ ته ولې راوځي مرجانه داسې ده که نه یو خو دا ده چې دا 100,000 چې زما فالوورز برابر شو دا زما دویم پیج دی افغان تذکر کورس زما چې کوم اوریجنل پیج دی دا 1.6 میلیون فالوورز 14 لاکه اوریجنل هغه دي دا اوس ما شروع کړی دا اوس یو هفته وروسته لا پوره د خلکو دې مینې ته ګوره چې زه په 2 هفتو کې ګوره دا د 100,000 رسولی شم دا خبره وکړه چې داسې کاري که نه کله چې ستا په جیب کې 50,000 روپو لوډ پروت هېڅ چاته پته نه دی خاموش خو کله چې 5 سکې پکې پرتې یوه سکه که نه یوه روپۍ ده کړنګاره کړنګ او پړنګ کوم سړی چې دا ډېر ځان ته څه وایي او یا د 100,000 فالوور باوجود دی وایي چې دا زه په میلاد کې راوستم او ما فیس کې کېش کړو ګوره دا ماته داسې ښکاري
چې دا یو ډېره بې خوندي ده. موږ او تاسو د بیکفاسټ ملګري، تاسو زموږ د جونیر دی، تاسو په ایتکس پوهېږئ، د میډیا په اصولو پوهېږئ، تاسو سره چې موږ هر څنګه هر ویلاګ کې راشو دلته هېڅ مسله نه ده. البته هغه خبرو کې احتیاط پکار دی چې باید سړی د ویلاګ په اصول نه پوهېږي، په ایتکس باندې نه پوهېږي، هغه په شارټس باندې نه پوهېږي، په ایډیټینګ باندې نه پوهېږي، نو هغه بیا بعضې خبرې داسې چې تاسو هغه سنسر کوئ، تاسو په ګیټ کیپینګ باندې پوهېږئ چې کومه خبره ولس ته رسول دي کومه نه دي رسول. نو هر هغه ملګری چې هغه معیاري په ایتکس پوهېږي نو هغه سره موږ هر وخت څه ټایم موږ په ویلاګ کې هم راتلی شو خبرو سره او هر هغه ځای نه ډډه کوو چې هغه ایکسپلایټیشن کوي. تا ته ووایم زه خو پخپله هم ویلاګز کوم ویډیوز کوم یقین په خدای وکړه زما سبجیکټ کله کله داسې خبرې وکړي که نه چې هغه ډېره ژر وایرل کېدی شي هغه خبره غیر معیاري هغه د معاشرې لپاره هېڅ فایده نه راوړي. نو زه د وایرل کېدو په خاطر باندې داسې نه کوم چې خپل سبجیکټ بدنام کړم. زه د هغه ایډیټ کوم ما ته خلک وایي چې دا خو ډېره ښه خبره او زه نه دا د وایرل کېدو دپاره ښه خبره ده او د معاشرې دپاره ښه خبره ده چې دا ایتکس چاته یاد وي نو بیا هغه سره ویلاګ قانون کوي هر وخت ویلاګ. زه یم که نه چې په اخره کې اجازت سره مونږ یو زما د یو دوه درې خوندور شی د رحمان بابا یو دوه شعرونه مې په سار کې نوري او ښایسته رحمان ته وویل زما ډېر خوښ رحمان بابا وایي که مې څوک په امیرۍ شمېرې امیر یم او که مې څوک په فقیرۍ شمېرې فقیر یم او د دلبرو صدقې لره یې غواړم هسې نه چې په دنیا پسې ځلېږم. زبردست. تو ناظرین یہ ہم نے मतलब क्या कहते हैं अच्छा एक रैंडम कैमरा तो ये हम लोगों ने बस एक जल्दी से ब्लॉग बनाया और क्योंकि लाला बैठा मतलब वो काफ़ी अच्छी टिप्स दे रहा था तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करेंगे. इतने में फिर अफसर भाई भी आ गए हैं, फैसला भाई भी आ गए हैं, सारा फूल जो है वो बराबर हो गया. तो इंशाल्लाह मिलेंगे और अच्छे अच्छे ब्लॉग्स में और एंटरटेनमेंट भी आपको देंगे, इंफोटेनमेंट भी आपको देंगे और एजुकेशन भी आपको देंगे. तब तक के लिए